अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनों को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको रमज़ानुल मुबारक अब चलता है सो महीने का 16 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती से मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब की हिमायत का तो उनका साथ देना, सपोर्ट करने उसे बोलती। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की नाराज़गी की परवाह किए बगैर बराबर बुत परस्ती से रोकते रहे और लोगों को दीन हक की दावत देते रहे, तो कुरैश के सरदारों ने आपके चाचा अबू तालिब से शिकायत की कि तुम्हारा भतीजा हमारे माबूदों को बुरा भला कहता है, हमारे बाप दादाओं को गुमराह कहता है और हमें बेवकूफ़ ठहराता है। हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए या तो आप उनकी हिमायत बंद कर दें, हिमायत का तो साथ देना बंद कर डालो, या फिर आप भी मैदान में आ जाएं ताकि फ़ैसला हो जाए। अबू तालिब ये सुनकर घबरा गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर कहा कि मुझ पर इतना बोझ न डालो कि मैं उठा ना सकूं। चाचा की ज़बान से ये बात सुनकर आपकी आँखों में आंसू भर आए और आपने फरमाया, चाचा जान, खुदा की कसम, अगर ये लोग मेरे एक हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद लाकर रख दें तब भी मैं अपने फ़र्ज से बाज ना आऊँगा। या तो खुदा का दीन ज़िंदा होगा या मैं इस रास्ते में हलाक हो जाऊँगा। अबू तालिब पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का बहुत ज़्यादा असर हुआ और उन्होंने कहा, जाओ और जिस तरह चाहो तबलीग करो, मैं तुम्हें किसी के हवाले नहीं करूँगा। चुनाचे इस्लाम कबूल ना करने के बावजूद अबू तालिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, यहाँ तक कि 3 साल क़ैद में भी साथ रहे। रिहाई के बाद भी आपका साथ देने में कमी नहीं की। दोमी बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। बदर में क़त्ल होने वालों की पेशिन गोई। बदर का तो जंगे बदर चलते इस टेम्पो कौन है तो क़त्ल होने वाले ही की उनकी पेशिन गोई को तो पहले ज बता डालते थे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बारे में क़िस्सा सुनेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मोजिज़ा है कि बदर के मौके पर जंग शुरू होने के एक दिन पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काफिर का नाम लेकर जो बदर में क़त्ल होने वाले थे खबर दी कि फ़लाना शख्स फ़लाना जगह क़त्ल होकर गिरेगा। चुनाचे जो जगह जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी वो वहीं गिरा। सही मुस्लिम 7402 उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। 3वीं बात एक फ़र्ज के बारे में। गिरी पड़ी चीज़ का ऐलान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गिरी पड़ी चीज़ का उठाना उसी के लिए हलाल है जो उसके ऐलान का इरादा रखता हो। सही मुस्लिम 3369 इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या आप खुलासा करती हैं तो गिरी पड़ी चीज़ के उठाने के बाद उसका ऐलान करना वाजिब है। खमूसुल फ़िक़ा 4/591 के रेफरेंस में से। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में। ख़रस से बचने की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल कसली वल हरामी वल मसामी वल मग़रमा। इसका तर्जुमा को
اے اللہ میں سستی، بڑھاپے کی کمزوری، گناہوں اور قرض سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ترمذی 3495 عائشہ رضی اللہ عنہا کے ریفرنس میں سے۔ پانچویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، بیٹیوں کی اچھی طرح پرورش کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس مسلمان کی 2 بیٹیاں ہو اور اس نے ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا تو یہی بیٹیاں اس کو جنت میں داخل کرائیں گی۔ ابن ماجہ 3670 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ کیا بولتے ہیں تو یہاں 2 بیٹیوں کا ذکر ہے، دوسری حدیثوں میں 1 یا 2 سے زیادہ بیٹیوں کا بھی ذکر آیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا جتنی بھی ہو ان کی اچھی تربیت کرنی چاہیے تاکہ آخرت میں اس کا اچھا صلہ ملے۔ 6ویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، وہ 3 لوگ جن سے اللہ تعالیٰ بات نہیں کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ ہی بات چیت کریں گے، نہ ان کو گناہوں سے پاک اور صاف کریں گے، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ 1 بوڑھا جانی، 2 جھوٹا بادشاہ، 3 متکبر فقیر کا تو گھمنڈ کرتا سو غریب آدمی۔ صحیح مسلم 309 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات، دنیا کے بارے میں، دنیا کی بہترین چیز۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پوری دنیا ایک متاع ہے اور دنیا کی بہترین متاع نیک عورت ہے۔ فائدہ، متاع کے معنی ہے وہ چیز جس سے تھوڑا سا فائدہ اٹھایا جائے پھر ختم ہو جائے، لہٰذا پوری دنیا کو ایک متاع کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا ایک ایسی چیز ہے جس کا فائدہ بہت کم مدت کے لیے ہے اور جس کا نفع جلد ہی فنا ہو جانے والا ہے۔ نسائی 3232 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں، موت کو ذبح کر دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب جنت والے جنت میں اور دوزخ والے دوزخ میں چلے جائیں گے تو موت کو جنت اور جہنم کے درمیان لا کر ذبح کر دیا جائے گا۔ پھر ایک پکارنے والا پکارے گا، اے جنت والو اب موت نہیں آئے گی، اور اے جہنم والو اب موت نہیں آئے گی، تو جنتیوں کی خوشی میں اور اضافہ ہو جائے گا اور جہنمیوں کو غم اور بڑھ جائے گا۔ بخاری حدیث 6548 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، مسواک کے فوائد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسواک منہ کی صفائی اور خدا کی رضامندی کا ذریعہ ہے۔ نسائی 5 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو علامہ ابن قیم علیہ رحمۃ اللہ مسواک کے فائدے میں لکھتے ہیں، یہ دانتوں میں چمک اور مسوڑوں میں مضبوطی پیدا کرتی ہے، منہ کی بدبو ختم کرتی ہے، جس سے دماغ پاک اور صاف ہو جاتا ہے، یہ بلغم کو کاٹتی ہے، نگاہ کو تیز اور آواز صاف کرتی ہے، اور بھی اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ 10ویں بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، تنگی کے وقت بھی حرام کمانے سے بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ سے ڈرو اور روزی تلاش کرنے میں حلال اور پاکیزہ طریقہ اختیار کرو، اور روزی ملنے میں کچھ دیر ہو جانا تمہیں حرام طریقے اختیار کرنے پر مجبور نہ کر دے۔ شعب الایمان 10376 عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔
अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 16 रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल 17 रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।